अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह करीम आप सबको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामईन, आज मैं आपके साथ माह रमजान की 8 तारीख का वजीफा शेयर करूंगी, जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत व बरकत हैं। आज मैं आपको ऐसे कलमात बताऊंगी, ऐसे अस्माए आज़म बताऊंगी, अल्लाह के ऐसे नाम बताऊंगी जिसको आपने करके बारगाह इलाही में दुआ करनी है। तो जब दुआ आपने करने बैठना है तो अल्लाह करीम आपको दुआ के बदले हर वो चीज अता करेगा जो आप अल्लाह से मांगेंगी। तो इस अमल को, इस वजीफे को आपने पूरे यकीन, तवज्जो, यकसुई से करना है। अल्लाह करीम आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी कि रमजान उल मुबारक के पहले अशरे के चंद दिन रह गए हैं, 2 से 3 दिन रह गए हैं। तो आपने इन दिनों में इन कलमात का विर्द करना है, यानी पहले अशरे की दुआ का विर्द करना है। रब्बि गफिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन, रब्बि गफिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। तर्जुमा, ए हमारे रब, मुझे बख्श दे, मुझ पर रहम फरमा, तू सबसे बेहतर रहम फरमाने वाला है। इस दुआ को आपने रोजाना 100 मरतबा पढ़ना है। इस दुआ का विर्द करना है। इंशाअल्लाह इस अमल के करने से अल्लाह करीम आपकी हर दुआ को सुनेगा, कबूल करेगा और आप पर अपनी रहमत भरी नजरे करम जमाए रखेगा। नंबर 2 पे आपने नमाज की पाबंदी लाजम करनी है। रमजान उल मुबारक में वैसे भी सब लोग नमाज की पाबंदी करते हैं, लेकिन जो लोग नहीं करते उनसे गुजारिश है कि रमजान के महीने की रहमतों से माला माल हों। बहुत ही बदकिस्मत वो इंसान होता है जो माह रमजान के महीने को पाए और अपने अल्लाह को राजी ना कर सके, अपने गुनाहों की बख्शिश ना करवा सके, अल्लाह की नेमतों से माला माल ना हो, अल्लाह की रहमतों से माला माल ना हो। बड़ा ही बदकिस्मत वो इंसान है। तो इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि जो लोग नमाजें अदा नहीं करते, नवाफिल नहीं पढ़ते, अल्लाह को अल्लाह के नामों से नहीं पुकारते, तो उन सब लोगों से गुजारिश है कि अल्लाह को याद करें, गुनाहों की बख्शिश करवाएं, आखिरत में अपनी मगफिरत करवाएं, दर्जात बुलंद करवाएं, अपनी आखिरत को बेहतर बनाएं, अल्लाह की रहमतों, बरकतों और नेमतों से माला माल हों। नमाज आपने पाबंदी से पढ़नी है। नमाज अदा करने से अल्लाह करीम आपको दुनिया और आखिरत की नेमतों से माला माल, इनामात से माला माल करेगा। नंबर 1, नमाज अदा करने से रोजी में बरकत होती है, रोजी में इजाफा, रिज़्क में इजाफा होता है। नंबर 2, सेहत और तंदुरुस्ती मिलती है, सेहत वाली जिंदगी अल्लाह करीम अता करता है। नंबर 3, औलाद नेक होती है। नमाजें अदा करने से, औलाद के लिए दुआएं करने से औलाद नेक व सालिहा बन जाती है। तो आप सबसे गुजारिश है कि नमाजें अदा करके अपने बच्चों के लिए दुआएं जरूर किया करें। नंबर 4 पे घर में खुशहालियाँ आती हैं। नमाज पढ़ने से घर में अमन व सलामती और खुशहालियाँ आती हैं। नंबर 5, दुनिया में इज्जत मिलती है। नंबर 6, मैदान हशर में जामे कौसर मिलेगा। और नंबर 7, आखिरत में जन्नत मिलेगी। नमाज अदा करने के इतने बड़े इनामात हैं, तो आप सबसे गुजारिश है कि नमाज की पाबंदी लाजम करें, अल्लाह की रहमतों और बरकतों से माला माल हों। तो वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दे और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दे, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जिजाकल्लाह। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि उनके रिज़्क में इजाफा हो, दौलत में इजाफा हो और उनकी चीजों में अल्लाह तुबारक व तआला गैबी तरीके से बरकतें अता फरमाए, गैबी रोजी के असबाब उनके लिए पैदा फरमा दे। वो जो काम भी करें अल्लाह करीम उन्हें कामयाबी व कामरानी अता फरमाए। दुनिया में वो मट्टी में हाथ डालें तो मट्टी सोना बन जाए। तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। मट्टी में हाथ डालें और सोना बन जाए, इससे मुराद
یہ ہے کہ وہ جس کام میں بھی ہاتھ ڈالے اس کام میں انہیں کامیابی و کامرانی ملے، اور اللہ سے جو مانگے اللہ انہیں عطا کرے۔ تو وہ لوگ اس عمل کو، اس وظیفے کو 8 رمضان المبارک والے دن نماز مغرب کے بعد لازم کریں۔ اس عمل کے کرنے سے انشاءاللہ کبھی جیب خالی نہیں ہوگی، جیب سے کبھی بھی پیسے ختم نہیں ہوں گے۔ جن لوگوں کی دکانیں ہیں وہ اپنے غلے میں بھی یہ عمل کر کے پھونک مار سکتے ہیں۔ اس عمل کے کرنے سے ان کا غلہ کبھی خالی نہیں ہوگا، بلکہ اللہ کی رحمتوں اور نعمتوں سے بھرا رہے گا اور دولت سے بھی بھرا رہے گا، اور گھر میں خیر و برکت اور رزق کی ریل پھیل ہو جائے گی۔ تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو 8 رمضان المبارک والے دن کر کے بارگاہ الہی میں خصوصی دعا کریں۔ اس کے علاوہ بھی آپ اس عمل کو روزانہ کر سکتے ہیں، اپنی زندگی کا معمول بنا سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ 8 رمضان والے دن کر کے اللہ سے دعائیں کریں گے تو انشاءاللہ پورا سال اس عمل کے فوائد سے مستفید ہوتے رہیں گے۔ وظیفہ میں آپ کو بتاتی ہوں، توجہ سے سن لیں اور نوٹ بھی فرما لیں۔ آپ نے نماز مغرب ادا کرنے کے بعد جائے نماز پہ ہی بیٹھ جانا ہے، کسی سے آپ نے بات نہیں کرنی۔ اسی جگہ بیٹھ کر 41 مرتبہ یا حفیظو یا حفیظو یا رقیبو یا مجیبو یا اللہ کا ورد کرنا ہے۔ یا حفیظو یا حفیظو یا رقیبو یا مجیبو یا اللہ یا اللہ، ان کلمات کو آپ نے نماز مغرب ادا کرنے کے بعد 41 مرتبہ پڑھ کے، اول آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ کے سجدے میں سر رکھ کے آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے۔ اگر آپ سجدے میں سر رکھ کے دعا نہیں کر سکتے تو آپ دعا بیٹھ کر بھی کر سکتے ہیں، لیکن سجدے میں سر رکھ کے دعا کرنے کا بہت زیادہ فائدہ ہے، کیونکہ جب بندہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے تو اللہ کریم بندے کی شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہوتا ہے۔ تو اس لیے میں آپ سب سے کہتی ہوں کہ سجدے میں سر رکھ کے اللہ سے دعائیں کیا کریں۔ اللہ کریم آپ کی دعا اتنے نزدیک ہو کر سنے گا کہ آپ اللہ سے جو مانگیں گے اللہ کریم آپ کو فوراً عطا کرے گا۔ اس عمل کے کرنے سے آپ کا رزق وسیع و کشادہ ہوگا، دولت سے آپ مالا مال ہوں گے، دنیا اور آخرت کی دولت سے مالا مال ہوں گے، دنیا اور آخرت کی نعمتوں سے مالا مال ہوں گے۔ آپ کے رزق میں غیبی مدد آئے گی، آپ کی دولت میں اللہ کریم غیبی طریقے سے برکتیں اور رحمتوں کا نزول کرے گا۔ تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو 8 رمضان المبارک والے دن نماز مغرب ادا کرنے کے بعد لازم کریں، اللہ کی رحمتوں، برکتوں اور نعمتوں سے مالا مال ہوں۔ اگر آپ اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں گے تو آپ کبھی کسی کے محتاج نہیں ہوں گے، بلکہ لوگوں کو دینے والے بن جائیں گے، غریب لوگوں کی مدد کرنے والے بن جائیں گے۔ اللہ کریم ضرورت سے زیادہ آپ کو دولت عطا کرے گا، پیسہ عطا کرے گا۔ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ اللہ آپ کو اتنی دولت کہاں سے عطا کر رہا ہے۔ اللہ کے خزانے بھرے ہوئے ہیں، ان میں کسی چیز کی کمی نہیں۔ جب بھی مانگو اللہ سے رو رو کر مانگو اور بہت زیادہ مانگو، اللہ کریم آپ کو ضرور نوازے گا، آپ پر اپنی رحمت بری نظر کرم جمائے رکھے گا، آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے گا۔ آپ اللہ سے جو مانگیں گے آپ کو وہ مل جائے گا۔ آپ اس عمل کو خود بھی کریں، اپنے عزیزوں کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔